قرض وقت پر ادا نہ کرنا کیسا ہے؟ وعدہ خلافی اور گناہ ہے۔ دنیا کی سب سے قیمتی دولت کون سی ہے؟ ایمان۔ کیا سوتے وقت وضو کرنا سنت ہے؟ جی ہاں۔ دلوں کو جوڑنے والا عمل کون سا ہے؟ سلام، اخلاق، صبر۔ حرام کمائی کا اثر کیا ہوتا ہے؟ دعا قبول نہیں ہوتی، برکت ختم ہو جاتی ہے۔ ماں کی دعا کا اثر کب تک رہتا ہے؟ زندگی بھر اور موت کے بعد بھی۔ اللہ کے سب سے محبوب بندے کون ہوتے ہیں؟ نفع پہنچانے والے۔ بچوں کی سب سے پہلی درسگاہ کیا ہے؟ ماں کی گود۔ سورہ کہف کی تلاوت سے کس فتنے سے حفاظت ہوتی ہے؟ دجال کے فتنے سے۔ آزمائش میں کون سی چیز انسان کو تھامے رکھتی ہے؟ یقین۔ کون سی عادت رشتوں کو مضبوط کرتی ہے؟ معاف کرنا اور برداشت کرنا۔ رشتہ داروں سے تعلق توڑنے کا کیا نقصان ہے؟ رزق کی کمی، دل کی تنگی۔ حلال رزق کمانے والا شخص کس درجہ میں شمار ہوتا ہے؟ اللہ کا محبوب بندہ۔ سب سے پہلی ہجرت کہاں ہوئی؟ حبشہ۔ وہ کون سا فرشتہ ہے جو بارش کے نظام پر مقرر ہے؟ حضرت میکائیل علیہ السلام۔ قرآن میں سب سے پہلے ایمان کا ذکر کس سورت میں آیا ہے؟ سورۃ البقرہ۔ وہ کون سے نبی ہیں جنہیں مچھلی نے نگل لیا تھا؟ حضرت یونس علیہ السلام۔ سب سے پہلے قرآن کو کتابی شکل میں کس خلیفہ کے دور میں جمع کیا گیا؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام کیا تھا؟ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہ۔ اسلام میں سب سے پہلا جمعہ کہاں پڑھا گیا؟ مدینہ کے مقام قباء میں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سی چیز ناپسند تھی؟ کچا پیاز۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو کس لقب سے یاد کیا جاتا ہے؟ فاروق اعظم۔ غزوہ بدر میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ 313۔ قرآن میں کس پرندے کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے؟ ہدہد۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کس سن ہجری میں شہید ہوئے؟ 35 ہجری میں۔ قرآن میں سب سے زیادہ آیات کس موضوع پر ہیں؟ توحید۔ کس نبی کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب کس شکل میں آیا؟ طوفان کی شکل میں۔ قرآن پاک میں ذکر ہونے والی واحد خاتون کون ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام۔ قرآن میں سب سے زیادہ کس دریا کا ذکر آیا ہے؟ نیل کا دریا۔ قرآن میں کس چیز کو زیب و زینت کہا گیا ہے؟
मालो औलाद। सूरतुल कौसर में अल्लाह ने कौन सी नेमत दी? कौसर नहर जन्नत। कुरान में किसकी नींद को मोजज़ा करार दिया गया है? असहाबे कहफ की। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई किस चीज से वापस आई? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते से। कुरान में लिबास तकवा किस चीज को कहा गया है? परहेजगारी को। कुरान में अल करीम का लक़ब किसके लिए आया है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए। कुरान पाक में कितने मकामात पर सजदा वाजिब है? 14 मकामात पर। सबसे पहला मुआहिदा किसके साथ किया गया था? यहूदी कबाइल के साथ मदीना में। हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु की बेटी का निकाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ, उनका नाम हजरत हफ्सा रजी अल्लाह अन्हा। कुरान में कितने मकामात पर जुमा का जिक्र है? एक बार। हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु को किस लक़ब से याद किया जाता है? जुन्नूरैन। हज का सबसे अहम रुकन क्या है? वकूफ़े अरफात। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद बुत परस्त थे, उनका क्या काम था? बुत बनाना। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कौन सा मोजज़ा अता किया? बगैर शोहर के बेटे की पैदाइश। वो कौन सा दरख्त है जिसके करीब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराम फरमाया? बेरी का दरख्त। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का इस्लाम कबूल करने का सबब क्या बना? सूरा तौहा की तिलावत सुनकर। कुरान में काबा का जिक्र किस नाम से आया है? बैतुल्लाह। जुबान की हिफाजत किस चीज से है? झूठ, गीबत, गाली से बचना। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किन औरतों ने फितने में डालने की कोशिश की? अजीज़े मिस्र की औरतों ने। नमाज ना पढ़ने पर क्या वईद है? जहन्नुम का ऐलान। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कब्र कहाँ है? श्रीलंका में। कुरान पाक में नाम मोहम्मद कितनी बार आया है? 4 बार। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बार उम्रा किया? 4 बार। सबसे पहला रोजा किस नबी ने रखा? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। वो कौन सी इबादत है जो हर हाल में कबूल हो जाती है? दरूद पाक पढ़ना। बैतुल मक़दस का दूसरा नाम क्या है? मस्जिद अक्सा। तकब्बुर करने का क्या अंजाम है? उस बंदे का अंजाम बहुत बुरा होता है। नापाक बर्तन को किस चीज से धोना चाहिए? मट्टी से। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहाँ फरोख्त किया गया? मिस्र के बाजार में। कौन सी इबादत जन्नत में भी बाकी रहेगी? निकाह। हजरत सुलेमान फारसी का ताल्लुक किस मुल्क से था? ईरान से। रोजा किस सन हिजरी में फर्ज हुआ?
2 हिजरी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को किस चीज पर शुक्रगुजार बंदा कहा गया? उनके सब्र और तबलीग पर। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कितने साल दावत दी? 950 साल। बंदा जिस वक्त सजदे में होता है अल्लाह से कितनी दूरी पर होता है? सबसे करीब। वो नबी जिन्हें आग में डाला गया और आग ठंडी हो गई? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। रिज्क में इजाफे के लिए कौन सा अमल करें? सिला रहमी, इस्तगफार, नमाज। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने उनको कहाँ डाल दिया था? दरिया में, संदूक में। किस नबी को सबसे ज्यादा आजमाइश दी गई? हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम। किस वक्त के आंसू अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है? तन्हाई में रात को तौबा करते हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक क्या थी? नमाज। सबसे बड़ा कर्ज कौन सा है? वालिदैन की मोहब्बत। वो नबी जो सबसे ज्यादा रोए अपनी उम्मत के लिए। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी चीज अल्लाह की अर्श को हिला देती है? यतीम के साथ जुल्म। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ तरबियत कैसा था? नरम, प्यार भरे अल्फाज और अमल से सिखाने वाला। हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौम का सबसे बड़ा गुनाह क्या था? तकब्बुर और अल्लाह की नाफरमानी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे पसंदीदा लिबास कौन सा था? सफेद लिबास। कुरान में कौन सा अमल दिल को जिंदा करता है? अल्लाह का जिक्र। अल्लाह ताला ने कितनी मर्तबा कुरान में नमाज का हुक्म दिया है? तकरीबन 700 से जायद मकामात पर। अल्लाह के सबसे ज्यादा करीब कौन होता है? सजदे की हालत में बंदा। औरत का सबसे बाबरकत वक्त कौन सा होता है? सहरी के वक्त, जब वो अल्लाह से मांगती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे अफजल अमल कौन सा है? वक्त पर नमाज। हसद करने वाला अपनी आग में किसको जलाता है? खुद को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौन सा इखलाक सबसे बेहतर कहा? हुस्ने सलूक। वो कौन सा अमल है जो आंखों से आंसू निकालता है मगर दिल को साफ कर देता है? तन्हाई में गुनाहों पर रोना। जन्नत का सबसे आला दर्जा क्या कहलाता है? अल फिरदौसुल आला। वो कौन सी इबादत है जिसमें बंदा बिल्कुल तन्हा होकर भी मकबूल हो जाता है? तन्हाई में रोना। वो नबी जिनकी तौबा मछली के पेट में कबूल हुई। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। जन्नत में सबसे ऊंचा दर्जा किसके लिए होगा? जो रातों को क़याम करता हो। किस औरत की वजह से घर से नहुसत नहीं जाती? शोर शराबा करने वाली। औलाद पर सबसे पहला हक किसका है? माँ का हक।
कितनी मर्तबा दरूद पाक पढ़ने से 80 साल के गुनाह माफ हो जाते हैं? 80 बार। कौन सी चीज खाने से चेहरे पर नूर आता है? खजूर खाने से। किस जमाने में तमाम काफिर खत्म हो गए थे? हजरत नूह अलैहिस्सलाम के। क़यामत के करीब किस मुल्क से आग निकलेगी? यमन से। किस मुकाम पर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग शुरू कर दी? कोहे सफा पर। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही किस दिन नाजिल हुई? पीर के दिन। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती के रुकने का मकाम कौन सा था? जबले जूदी। वो क्या चीज है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ रखते थे? मिसवाक। कौन सी जुबान सीखने और सिखाने से सवाब मिलता है? अरबी जुबान। कुरान पाक में किस मोहब्बत को फितना कहा गया है? दुनियावी मोहब्बत। कुरान की सबसे पहली वही में कितने अल्फाज नाजिल हुए? 5 अल्फाज। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के बेटों के नाम क्या थे? इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु। वो कौन सी औरत है जिसे कुरान में बेहतरीन औरत करार दिया गया? हजरत मरियम अलैहिस्सलाम। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी बार उम्रा किया? 4 बार। नमाज वितर में कुल कितनी रकातें हैं? 3 रकातें। सबसे पहला खुतबा जुमा किसने दिया? हजरत असद बिन ज़रारा रज़ियल्लाहु अन्हु ने। वो कौन सा जानवर है जिसे कुर्बानी के लिए सबसे पहले इस्तेमाल किया गया? दुम्बा। तकब्बुर करने का क्या अंजाम है? उस बंदे का अंजाम बहुत बुरा होता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? 12 बेटे। कुरान में सबसे ज्यादा बार किस दिन का जिक्र आया है? यौमुल क़ियामा। कौन सी इबादत जन्नत में भी बाकी रहेगी? निकाह। वो कौन सी चीज है जिसे इस्लाम में निस्फ ईमान कहा गया है? पाकीज़गी। जुबान की हिफाजत किस चीज से है? झूठ, गीबत, गाली से बचना। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी के गोश्त में सबसे पहले क्या खाते थे? कलेजी। नमाज ना पढ़ने पर क्या वईद है? जहन्नुम का ऐलान। जन्नत में दाखिले की चाबी क्या है? कलमा तौहीद। यतीमों के माल के बारे में किस सूरत में सख्त वईद आई है? सूरतुन निसा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किस कौम को तौहीद की दावत दी? कौम बाबुल। किस सहाबी ने हिजरत हबशा और हिजरत मदीना दोनों की? हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। सदका छुपा कर देना कैसा है? अफसल अमल। झूठ बोलने वाले का अंजाम क्या है?
اللہ کی لعنت، دل کی سیاہی اور آخرت میں سزا، بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے کا دور کس کا تھا؟ جاہلیت کا دور۔ رشتہ داروں سے تعلق توڑنا کیسا ہے؟ حرام ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی بیویاں تھیں؟ 11 بیویاں۔ قرآن پاک میں ذکر ہونے والی واحد خاتون کون ہے؟ حضرت مریم علیہ السلام۔ سچ بولنے کی فضیلت کیا ہے؟ جنت کی طرف رہنمائی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخر میں کس قبیلے کو اسلام کی دعوت دی؟ بنو سکیف۔ حج کن لوگوں پر فرض ہے؟ جو مالی اور جسمانی استطاعت رکھتا ہو۔ سورۃ الکوثر میں اللہ نے کون سی نعمت دی؟ کوثر، نہر جنت۔ حضرت مریم علیہ السلام کو روزانہ کیا ملتا تھا؟ جنت کا پھل۔ کون سے فرشتے قبر میں سوال کرتے ہیں؟ منکر اور نکیر۔ وہ کون سے نبی تھے جنہوں نے عصا سمندر پر مارا تو راستہ بن گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ کون سی سورت شفاعت کرتی ہے؟ سورۃ الملک۔ قرآن پاک میں کتنے مقامات پر سجدہ واجب ہے؟ 14 مقامات پر۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کس چیز کی تعبیر کرنے کا علم عطا ہوا تھا؟ خوابوں کی تعبیر۔ حج کا سب سے اہم رکن کیا ہے؟ وقوف عرفات۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کس وجہ سے اسلام میں اعلیٰ مقام ملا؟ ان کی سچائی، قربانی کی وجہ سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا کس درخت کی لکڑی سے بنا تھا؟ بادام۔ قرآن پاک میں کتنی منزلیں ہیں؟ 7 منزلیں ہیں۔ اگر امام غلطی کرے تو پیچھے سے کیا کہنا چاہیے؟ سبحان اللہ۔ قیامت کے دن کون سی چیز انسان کے ساتھ جائے گی؟ نامہ اعمال۔ بڑوں کا ادب نہ کرنے والا نوجوان کیسا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہم میں سے نہیں جو بڑوں کا ادب نہ کرے۔ وہ کون سی چیز ہے جو ایمان کا ذائقہ دیتی ہے؟ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت۔ غصے پر قابو پانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ وضو کر لو، خاموش ہو جاؤ۔ عورت کے لیے کون سا پردہ سب سے بہتر ہے؟ مکمل حجاب، جسم اور زینت چھپانے والا۔ غیر محرم سے چیٹنگ کرنا کیسا ہے؟ حرام ہے اور فتنے کا سبب۔ مسجد میں دائیں پاؤں سے داخل ہونے کا کیا فائدہ ہے؟ سنت پر عمل اور رحمت کا دروازہ کھلنا۔ اگر توبہ کے بعد بھی دل گھبرائے تو کیا کریں؟ استغفار اور صدقہ۔ روزانہ صبح شام کی دعائیں پڑھنے کا کیا فائدہ ہے؟ حفاظت، سکون اور برکت۔ رشتہ داروں سے تعلق توڑنے کا کیا نقصان ہے؟ رزق کی کمی، دل کی تنگی۔ فجر کی نماز کا کیا فائدہ ہے؟ دن بھر برکت اور اللہ کی حفاظت۔
رات کی نیند کس حد میں جائز ہے؟ صبح فجر تک اٹھنے پر مبنی سب سے پہلے ایمان لانے والے مرد کون تھے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوتے وقت کون سی دعا جنت کا ذریعہ بنتی ہے؟ آیت الکرسی پڑھنا۔ حج کی فرضیت قرآن کی کس سورت میں ہے؟ سورہ آل عمران۔ وہ لمحہ جب دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ آنسو کے ساتھ مانگی گئی دعا دنیا کی سب سے بڑی آزمائش کیا ہے؟ نعمت کا زوال۔ کس نبی کو سب سے زیادہ آزمائش دی گئی؟ حضرت ایوب علیہ السلام۔ وہ کون سا مہینہ ہے جس میں ہر نیکی کا اجر 70 گنا ہو جاتا ہے؟ رمضان۔ قرآن پاک میں کس نبی کا سب سے زیادہ ذکر آیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ وہ نبی جنہوں نے جنگ میں چاندی کی زرہ پہنی؟ حضرت داؤد علیہ السلام۔ عورت کی خاموشی کب بولنے لگتی ہے؟ جب اس کی نیت خالص ہو۔ کون سی چیز اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے؟ یتیم کے ساتھ ظلم۔ کون سی عادت جنت کے قریب لے جاتی ہے؟ جھوٹ سے بچنا۔ جھوٹ بولنے والے کا انجام کیا ہے؟ اللہ کی لعنت، دل کی سیاہی اور آخرت میں سزا۔ اللہ کا سب سے خوبصورت انعام کیا ہے؟ ایمان پر موت۔